बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। माशाअल्लाह तबारक व तआला। गुज़िश्ता दर्स के अंदर हमने माजी तमन्नाई का बयान पढ़ा। माजी तमन्नाई की तमाम तर बहसें मुकम्मल हो चुकी हैं। आज हम सबक नंबर 10 के तहत मुजारे का बयान पढ़ेंगे। चूँकि इब्तदाई में आपको बता दिया गया था कि फ़ेल की तकसीम की जाती है अलग अलग किस्मों की तरफ, तो एक किस्म फ़ेल की वो है मुजारे। तो इसके ताल्लुक़ से हम पढ़ेंगे। आज सबसे पहले इसकी तारीफ़ देखेंगे और उसके बाद क़ायदे से मुताल्लिक़ क्या गुफ्तगू है वो बयान करेंगे। उसके बाद वही प्रोसेस गर्दाने सवालात और तमरीनात। फरमाते फ़ेल मुजारे वो है जिससे ज़माने मौजूदा या आइंदा में किसी काम का होना समझा जाए। अच्छा, फ़ेल मुजारे ये एक ऐसा फ़ेल है जिसमें बैक वक्त दो ज़माने पाए जाते हैं, एक तो हाल प्रेजेंट और एक मुस्तकबिल यानी फ्यूचर। बाकी और जितने भी फ़ेल हैं उनमें आप देखेंगे जैसे माजी है तो उसमें गुजरा हुआ ज़माना ही होता है, ऐसे ही अम्र है तो उसमें फ़ाइल मुखातब से किसी काम को तलब किया जाता है ज़माने आइंदा में। तो दो ज़माने इसमें होते हैं, हाल और इस्तकबाल। क्या क़ायदा है? तो इस ताल्लुक़ से फ़रमाते हैं कि मुज़ारे मारूफ़ बनाने का कोई ख़ास क़ायदा मुकर्रर नहीं। इतना समझ लेना चाहिए कि सीगा वाहिद गाइब के आखिर में दाल साकिन और उससे पहले ज़बर होता है। बाकी सीगों में दाल की बजाय उन सीगों की अलामतें होती हैं। तो सिंपल है, माजी मुतलक के अंदर आप पढ़ के आए थे कि आखिर में दाल होता है और उससे पहले जी साकिन होता है। लेकिन यहाँ पर क्या है कि आखिर में दाल साकिन होता है और उससे पहले ज़बर होता है। ये सीगा वाहिद गाइब के अंदर ऐसा करते हैं और बाकी सीगों के अंदर दाल की बजाय उनकी अलामत ले आते हैं। ठीक है, तो ये था मारूफ़ के लिए। मारूफ़ में ये कायदा जारी होता है, मजहूल में भी यही रहेगा, लेकिन मजहूल के बनाने का प्रोसेस अलग है। तो फरमाते हैं मुज़ारे मजहूल माजी मुतलक के आखिर में हा शवद, शुद्ध नहीं हा शवद ज़्यादा करके बनाते हैं। जैसे परवर्द से परवरदा शवद, परवर्द उसने पाला, तो अब परवर्द नहीं बोलेंगे इसको हम। ठीक है, अभी तो चूंकि ये माजी मुतलक है, माजी मुतलक क्या होता है? परवर्द, दोनों साकिन आखिर के। और अगर इसको हम मुज़ारे बनाएं तो क्या होगा? आखिर में दाल साकिन, उससे पहले ज़बर होगा, तो ये परवर्द नहीं होगा, अभी हो जाएगा परवरद। ठीक है, परवरद। ठीक है, परवरद तो हो जाएगा माना इसका वो पालता है या पालेगा। तो परवरदा शुद्ध का माना क्या होगा? यही कि वो पाल, तो शुद्ध नहीं है, परवरदा शवद है, तो वो पालता है, पाला जाता है या पाला जाएगा। गर्दान देखें, आपको समझ में आ जाएगी इंशाल्लाह, बात कोई मुश्किल नहीं है, बस देखिएगा। गर्दान मुज़ारे मारूफ सीगा वाहिद गाइब परवरद वो पाले, सीगा जमा गाइब परवरंद वो पाले, सीगा वाहिद हाजिर परवरी तू पाले, सीगा जमा गाजिर परवरे तुम पालो, सीगा वाहिद मुतकल्लिम परवरम मैं पालूं, सीगा जमा मुतकल्लिम परवरे हम पालें। सिंपल है, कायदा जारी किया था इन्होंने कि आखिर में दाल लाइए वाहिद गाइब के सीगे में, उससे पहले वाले हर्फ पर ज़बर लाइए। परवरद हो गया ना, आखिर में दाल साकिन, उससे पहले ज़बर। बाकी सीगों में दाल की जगह उनकी अलामत ले आए। तो परवरंद दाल हटा दिया यहाँ से, परवरी दाल हटा दिया ज़म्मे से। सिंपल है बिल्कुल, मजहूल में कुछ भी नहीं करना। माजी मुतलक के आखिर में हाँ शब्द लगा दो, छुट्टी, शुद्ध नहीं शब्द लगाना है, माना मजहूल वाला होगा। तो गर्दान देखे, गर्दान मुज़ारे मजहूल सीगा वाहिद गाइब परवरदा शब्द वो पाला जाए। तो दोनों तर्जमे कर सकते हैं, वो पाला जाता है या पाला जाए। सीगा जमा गाइब परवरदा शवंद वो पाले जाए, सीगा वाहिद हाजिर परवरदा शवी तू पाला जाए, सीगा जमा गाजिर परवरदा शवे तुम पाले जाओ, सीगा वाहिद मुतकल्लिम परवरदा शवम में पाला जाऊं, सीगा जमा मुतकल्लिम परवरदा शवे हम पाले जाएं। तो ये मारूफ की गर्दान भी हो गई, मजहूल की भी हो गई। दोनों के कायदे भी आपने समझ लिए कि मजहूल के अंदर माजी मुतलक के आखिर में हाश शब्द ज़्यादा करके मजहूल बना देते हैं। ठीक हो गया। अच्छा, अब यहाँ पे कुछ सवालात हैं जो हर दर्स के अंदर हम सिलसिला ये करते हैं, तो यहाँ पे भी आप देखिएगा क्या क्या सवालात हैं और किस तौर पे उनके जवाबात होंगे। सबसे पहला सवाल है मुज़ारे की तारीफ़ करो। तो बताया हमने फ़ेल मुज़ारा वो फ़ेल है जिससे ज़माने मौजूदा या आइंदा में किसी काम का होना समझा जाए। नंबर 2, मुज़ारे की क्या पहचान है? तो पहचान हमने बता दी आपको कि इसका कोई ख़ास कायदा तो मुकर्रर है नहीं, सिर्फ इतना जान लीजिए
کہ صیغہ واحد غائب کیا آخر میں دال ساکن اور اس سے پہلے زبر ہوتا ہے، اور باقی جو 5 صیغے بچے ہیں ان میں دال کی بجائے صیغوں کی علامتیں ہوتی ہیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ نمبر 3، آورد سے مضارع کی گردان سناؤ۔ آورد بھی بول دیں گے ہم اس کو ابھی تو آورد سے مضارع کی گردان سناؤ۔ تو آورد، آورند، آوری، آورید، آورم، آوریم۔ ٹھیک ہو گیا، سمپل ہے۔ نمبر 4، آوریم کا ترجمہ کرو۔ تو آوریم صیغہ کون سا، پہلے یہ دیکھ لیجئے، یا میم ہے اس کے آخر میں، تو جمع متکلم کا صیغہ ہوا۔ آوریم کا ترجمہ کر دیں گے۔ آوردن معنی لانا، تو آوریم ہم لاتے ہیں یا لائیں گے یا ہم لائے۔ ٹھیک ہو گیا۔ آگے نمبر 5، مضارع معروف اور مجہول میں کیا فرق ہے؟ تو بڑا واضح فرق ہے کہ مضارع معروف تو وہ فعل ہے جس سے زمانے موجودہ یا آئندہ میں کسی کام کا ہونا سمجھا جائے اور اس کا فاعل معلوم ہو۔ ٹھیک ہے، فاعل معلوم ہوتا ہے، لیکن مجہول میں کیا ہوتا ہے کہ فاعل یعنی کرنے والا معلوم نہیں ہوتا ہے۔ یہ دونوں میں فرق ہے، مطلب دونوں کی تعریف کر دو آپ کو فرق پتہ لگ جائے گا۔ نمبر 6، میں پالا جاؤں، اس کی فارسی بناؤ۔ تو سمپل ہے، میں پالا جاؤں یہ واحد متکلم ہے۔ ٹھیک ہے، تو پروردہ شوم یہ مجہول ہے، میں پالا جاؤں پروردہ شوم۔ نمبر 7، آورید کیا صیغہ ہے؟ یا دال ہے اس کے آخر میں، سمپل ہے، جمع حاضر کا صیغہ ہے۔ نمبر 8، پروردہ شوند کا ترجمہ کرو۔ تو پروردہ شوند میں نون دال ہے، جمع غائب کا صیغہ ہوا، وہ پلس یہ مجہول ہے تو مانا ہوگا وہ پالے جائیں۔ کتنا آسان ہے مدینہ۔ چلے مصدر کا معنی دیکھ لو، گویت کہے، خوانت پڑھے، نویسد لکھے، خورد کھائے، نوشد پیے، بخشد بخشے۔ ٹھیک ہے، ہو گئے۔ چلیے اردو میں ترجمہ کر لیں، اس کے بعد فارسی بنانی ہے۔ بخشیدہ شوی، یا ہے اس کے آخر میں، واحد حاضر کا صیغہ ہے، بخشیدہ شوی۔ ٹھیک ہے، تو بخشا جائے۔ نخرید، یا دال ہے، ٹھیک ہے، نخرید تم نہیں کھاؤ، تم مت کھاؤ۔ نویسیم، تو نویسیم ہم لکھیں یا ہم لکھتے ہیں یا لکھیں گے، یہ بھی کر سکتے ہیں آپ۔ ٹھیک ہے، خوانی، تو خوانی مضارع ہی ہے بھی، تو پڑھے۔ گفتہ شوند وہ کہے جائیں۔ نوشید، یا دال ہے، جمع حاضر ہے، تم پیو، تو تم پیتے ہو یا پیو، یہ امر نہیں ہے یہاں پہ، خیال رکھیے گا اس چیز کا، دونوں ترجمے ہم کر سکتے ہیں یہاں۔ ٹھیک ہے، حال کا بھی اور استقبال کا بھی، تو یہ حال والے ترجمے ہم کر رہے ہیں یہاں پہ۔ خورند وہ کھائیں یا وہ کھاتے ہیں یا کھائیں گے۔ بخشیدہ شویم، بخشیدہ شویم، بخشیدہ معنی بخشنا، یا میم ہے تو یہ جامع متکلم ہے، ہم بخشے جائیں۔ ننوشد، تو ننوشد وہ نہیں پیتا ہے یا نہیں پیے گا۔ گویم، تو گویم ہے، گویم نہیں ہے، گویم، تو یہ یا میم ہے نا، تو یہ واحد متکلم ہوگا، گویم میں کہوں۔ نوشتہ شوی مجہول ہے، تو لکھا جائے یا تو لکھتا ہے لکھے گا۔ آورد وہ لائے، وہ لاتا ہے یا لائے گا۔ یہ ترجمے آپ کر سکتے ہیں، فارسی بناؤ۔ وہ بخشے جائیں، بخشیدہ شوند وہ بخشے جائیں، جمع غائب ہے، سمپل، بخشیدہ بخشنا، بخشیدن مانے شوند، لے آؤ آخر میں، بخشیدہ شوند۔ تیزی سے دیکھیے گا، میں پڑھوں، خوانم تم لکھو، نویسید وہ نہ ستایا جائے، نہ آزاریدہ شود ہم بلائے جائیں۔ تلبیدن مانے بلانا، ہم بلائے جائیں، تلبیدہ شویم، تو یہ سب مضارع کی آئیں گے یہاں پہ نا، چونکہ ابھی پیچھے اس سے متعلق ہم نے کچھ پڑھا نہیں ہے، تو یہی جملے آئیں گے یہاں پہ، ہم بلائے جائیں۔ تلبیدہ شویم، تو لائے، آوری وہ کھڑا کیا جائے، استادہ شود ہم نہ کہیں نہ گوئے، تم کھاؤ، خورید وہ پیے، نوشند میں نہ پہچانا جاؤں، نہ شناختہ شوم وہ بخشیں، بخشند۔ آسان ہے، ایزی ہے، بس آپ کو توجہ دینی ہے، اوپر قاعدہ سمجھ لیں، قاعدہ سمجھ لیا تو آپ آسانی سے جملے بنا سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ تمامی طلبہ اکرام نے اس کو اچھے سے سمجھ لیا ہوگا، اور کاپی پہ اس کو تحریر کر کے لائیں، سوالات بھی اور دونوں تمرینیں بھی۔ کل انشاءاللہ سبق نمبر 11 حال کا بیان ہم پڑھیں گے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔